कुलभूषण यादव को एनआरओ देना ही था तो आपने ऑर्डिनेंस के थ्रू क्यों दिया? ऑर्डिनेंस जो आपने रात के अंधेरों में पास किया था, अगर जैसे मिनिस्टर साहब कह रहा है कि आपको कंसेंसस चाहिए था तो कंसेंसस ऐसे ही बनता ना स्पीकर साहब कि मिनिस्टर साहब इधर भी आता इधर भी आता, कहता ये पाकिस्तान का मुफाद का इशू है, पाकिस्तान का सॉवरेनिटी का इशू है, हम सब एक होकर इसको पास करें। मगर आपने ऐसे नहीं किया। अपने रात के अंधेरों में एक ऑर्डिनेंस निकाला, आपने कुलभूषण को वकील दिलवाने की कोशिश किया। आप जो खुद अपने आप को कश्मीर का सफीर साबित करने की कोशिश कर रहे थे, खुद कुलभूषण के वकील निकले और वो भी फिर आप जबरदस्ती करना चाहते हो। आप उठ के समझाएं हमें, जैसे लॉ मिनिस्टर साहब ने 2-3 मिनट दिया, आप 2 दिन तो दे दे, 2 दिन तो दे दे। 2 दिन के लिए तो इस हाउस को समझाए कि क्यों जरूरी है, ताकि हम भी जाके ना अपना कॉन्स्टिट्यूएंसी में समझाए, मेलर कानों वापस जाके समझाऊं कि ये क्यों जरूरी है कि हमने कुलभूषण को एनआरओ देना है। म्यूचुअल लीगल असिस्टेंस का क्या क्या कॉनोटेशंस हो सकते हैं। ये मैरिटाइम बिल जो है, ये जो भी चाहे वो बलोचिस्तान से ताल्लुक रखे या सिंध से ताल्लुक रखे, जो भी माहीगीर है जो पोर्ट से और इन चीजों से अफेक्ट हो जाते हैं, उनका हक है कि उनका राय भी लिया जाए। तो आज मैं आपका तंकीद नहीं, आपसे अपील कर रहा हूं कि आप अपना ताकत इस्तेमाल करें, आप रूलिंग दें कि आप रूल्स को सस्पेंड नहीं करेंगे। अगर हंगामी इशू हो, अगर इमरजेंसी इशू हो, अगर कल जंग हो रहा है, अगर एक नेशनल डिजास्टर है, हमें कुछ जल्दी में करना है, तो हम जरूर करने को तैयार होंगे। लेकिन आप अपना जिम्मेदारी अपनाएंगे, आप इस फोरम को भी सही तरीके से इस्तेमाल करेंगे, आप कमेटीज को भी सही तरीके से चलाएंगे, ताकि हम अवाम के मसाइल हल कर सके और अवाम के लिए ज्यादा मुसीबत पैदा ना करें। थैंक यू। शाह साहब प्लीज। शुक्रिया जनाब स्पीकर। फाजिल मेंबर ने कुछ नुक्ते उठाए हैं और मैं नहायत अदब से उनका जवाब देना चाहूँगा। कुछ मेंबरान ने रूल्स का हवाला दिया और कहा कि उन रूल्स की गुंजाइश नहीं है और आप जो कार्रवाई बढ़ा रहे हैं वो रूल्स की नफ़ी करते बढ़ा रहे हैं। हमारे मिनिस्टर फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स, मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर पार्लियामेंट्री अफेयर्स ने एक बड़ा मुफस्सल उसका जवाब दे दिया कि रूल्स में गुंजाइश है। उन रूल्स का उन्होंने हवाला दिया और उस हवाले के बाद उन्होंने गुजारिश की कि जो कार्रवाई कर रहे हैं उसकी वजूहात बताएं कि हम क्यों इस तरह कर रहे हैं। हमारी ख्वाहिश है कि इस वक्त जो कानून लेकर आए हैं उन पर लेजिस्लेशन हो जाए। इसलिए हो जाए क्योंकि एक बजट का इजलास, कल बजट है, इजलास होना है, तो एक ताख़ीर हो जाएगी और इसमें बहुत से ऐसे कवानीन हैं जिससे कि डायरेक्ट आवाम को रिलीफ पहुंचाना मकसूद है। अब आप उसमें यकीनन अवामी जमातें हैं और आवाम को रिलीफ देने के लिए आए हैं, और अगर आवाम को रिलीफ देने के लिए हम गुंजाइश पैदा करना चाहते हैं तो मुझे उम्मीद है कि आप उसमें रखना अंदाजी नहीं करेंगे और फराख दिली से आगे बढ़ेंगे। दूसरी बात, फाजिल मेंबर ने कहा कि बिल को डिबेट होना चाहिए, बजा तौर पे कहा यकीनन होना चाहिए। अब बिल की डिबेट की दो गुंजाइशें हमारे पास हैं। एक, बिल जब मुरतब होता है वो स्टैंडिंग कमेटी को पेश किया जाता है, हाउस में इंट्रोड्यूस किया जाता है, हाउस में इंट्रोड्यूस करने के बाद स्टैंडिंग कमेटी को रेफर किया जाता है और स्टैंडिंग कमेटी में उनकी जमात की नुमाइंदगी मौजूद है, अपोजिशन की जमातों की नुमाइंदगी मौजूद है। अब तसव्वुर ये किया जाता है या तसव्वुर ये होना चाहिए कि जो मेंबर स्टैंडिंग कमेटी में, चाहे पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है, मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है या JUI से ताल्लुक है, वो अपनी जमात का जो पॉलिसी नुक्ता नज़र है वो स्टैंडिंग कमेटी में लाएगा, रखेगा, अपना मौक़िफ़ पेश करेगा और अपनी राय रिकॉर्ड कराएगा। अगर स्टैंडिंग कमेटी में उसकी राय कैरी नहीं होती तो वो अपना डिसेंटिंग नोट देगा, लेकिन अक्सरियत से अगर स्टैंडिंग कमेटी उसको रेफर करती है हाउस में तो वो आ सकता है। फिर हाउस में मेंबरान को आप फरमा रहे हैं कि डिबेट का मौका मिलना चाहिए, बिल्कुल मिलना चाहिए। तो फिर कानून क्या कहता है? कानून ये कहता है कि जब बिल हाउस में आता है और फाजिल मेंबर किसी को अगर उस पे एतराज़ है वो तरामीम पेश कर सकता है,
ترامیم کو آپ ہاؤس کے سامنے رکھتے ہیں, ممبر کو موقع ملتا ہے, جس کو جو معترض ہوتا ہے اس کو موقع ملتا ہے کہ وہ اس امینڈمنٹ پر اپنی رائے کا اظہار کرے. اور پھر جمہوریت کیا کہتی ہے؟ جمہوریت کہتی ہے پھر اکثریت کی بات کو فوقیت دی جاتی ہے. اور آپ جمہوریت کی بات کرتے ہیں, اور اگر جمہوریت میں اکثریت کی بات کو فوقیت نہ دی جائے تو یہ جمہوریت کی نفی ہوگی. تو جناب والا, میں اب اس کی بات کرنا چاہ رہا ہوں جو فاضل ممبر نے 2 نکتے اور کہے. آپ نے کہا, آپ نے فرمایا, ہم نے آپ کے لیڈر کی بات بڑے احترام سے سنی ہے. آپ بھی سنیے تالپور صاحب, آپ بھی سنیے. عرض یہ ہے, آپ نے کہا اور درست کہا, I once again agree with the honorable member when he says کہ موقع ملنا چاہیے, اس پہ ہمیں ڈیلیبریٹ کرنے کا موقع ملنا چاہیے. بائی آل مینس آپ نے الیکٹورل ریفارمز کا حوالہ دیا. obviously ان کی امپلیکیشنز ہیں, فار ریچنگ امپلیکیشنز ہیں. تبھی تو ہم نے کہا تھا, تبھی تو آپ نے کہا تھا کہ الیکٹورل ریفارمز پر آپ بائیکاٹ مت کیجئے, الیکٹورل ریفارمز پہ آئیے, بیٹھیے. ہم نے آپ کو دعوت دی, بارہا دعوت دی, آپ آنے کو تیار نہیں ہیں. جب ہم دعوت دیتے ہیں آپ آنے کو تیار نہیں ہیں. جب ہم بحث میں کرنے کا اسٹینڈنگ کمیٹی میں جاتے ہیں آپ اپنا نقطہ نظر ریکارڈ نہیں کراتے. جب ہم اسمبلی میں آتے ہیں آپ بات کرنے کی گنجائش نہیں کرتے. جب ہم اکثریت پوری کرتے ہیں آپ واک آؤٹ کر جاتے ہیں, فلی بسٹنگ کرتے ہیں. یہ جمہوریت کی روح کی نفی کر رہے ہیں آپ. ایسا نہیں ہوتا جناب والا. میں ٹھہریے صبریے. اب جناب والا آپ نے بات کی کہ یار ٹھہرو یار, اپنی کرسی پہ بیٹھے, گھبرائے نا. اب جناب والا آپ کہہ رہے ہیں کہ الیکٹرانک ووٹنگ, آئیے اس پہ 2 رائے ہو سکتی ہیں, and we will respect your point of view, but what we are doing is not unholy. الیکٹرانک ووٹنگ آپ کے پڑوس میں ہندوستان میں کئی سالوں سے رائج ہے, امریکہ میں رائج ہے, کئی ممالک میں رائج ہے. کیا وہاں جمہوریت نہیں ہے؟ کیا وہاں جمہوری اقدار نہیں ہے؟ کیا وہاں ان کے الیکشنز دنیا تسلیم نہیں کرتی ہے؟ اگر وہاں کرتی ہے تو یہاں مذائقہ کیا ہے؟ آپ کہتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانیز, جناب والا میں ساتھ احترام کہوں گا, اوورسیز پاکستانی کو پر مجھے اور ٹریجری بینچز کو فخر ہے جو پاکستان کے لیے وہ تفصیل کرتے ہیں. ایک طبقہ ہے جو اس ملک کو لوٹ کے پیسہ باہر بھیجتا ہے, اور وہ ایک طبقہ ہے جو کما کے پیسہ پاکستان بھیجتا ہے. اگر ان کو ہم ووٹنگ رائٹ دیتے ہیں, اگر ان کو ہم حق دیتے ہیں کہ پاکستان کی قانون سازی میں پاکستان کے جو معاملات ہیں ان کو ہم سٹیک ہولڈر بنانا چاہتے ہیں, آج ان کی کیفیت یہ ہے کہ وہ پاکستان کی ایکسپورٹ سے زیادہ آپ کو پیسے ترسیل کر رہے ہیں. تو آپ اوورسیز پاکستانیز کے حقوق کو آپ کہتے ہیں آپ علمبردار ہیں, اور آپ اوورسیز پاکستانی کے گلے کو دبانا چاہتے ہیں, ان کا حق ان سے سلب کرنا چاہتے ہیں. وہ خوددار پاکستانی ہیں, وہ پل پل کی خبر رکھتے ہیں. اور آج کے زمانے میں کون بے خبر رہ سکتا ہے اس انٹرنیٹ کے زمانے میں؟ دیکھیں صاحب ابھی سے اوئے ہو گئی ہے. یہ پریشانی کی علامت ہے, یہ فرسٹریشن کی علامت ہے, یہ ناکامی کی پہلی نشانی ہے جو ہونے والی ہے. جناب والا, اس لیے میں عرض کرتا چلوں کہ آپ اوورسیز پاکستانی گوارا نا تاریخ رقم ہو رہی ہے کہ ہم اوورسیز پاکستانیوں کو ان کا حق دے رہے ہیں, اور یہ اوورسیز پاکستانیوں کے حقوق کا قتل کر رہے ہیں. یہ قاتل ہیں, یہ اوورسیز پاکستانیز کے حقوق کے قاتل ہیں. جناب والا آگے چلیے. آخری بات کرتا ہوں, اور پھر ضرور بات کیجیے. پھر آپ کہتے ہیں یادیو, ہائے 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 ہائے, یادیو, ہائے ہائے ہائے. دل کی گل کی پہلی بات تو یہ ہے, یادیو کی کہانی یہاں تک بگاڑی ہم نے نہیں, تم نے بگاڑی. ہم تو پاکستان کی وقار اور عزت, جس میں ہندوستان پاکستان کو گھسیٹنا چاہتا ہے, وہ ICJ کے سامنے جانا چاہتا ہے اور کہنا چاہتا ہے کہ پاکستان نے ICJ کی سفارشات پر عمل درآمد نہیں کیا. اور ہم کہہ رہے ہیں کہ نہیں, ہم جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے, جو کاؤنسل آن ایکسیس کی وہ بات کرتے ہیں, ہم اس کا احترام کرتے ہیں, ہم ان کو رائٹ دینا چاہتے ہیں. میں حیران ہوں
میں حیران ہوں کہ آج مجھے اپوزیشن بینچز سے ہندوستان کی بولیاں سنائی دے رہی ہے، پاکستان کی بولی سنائی نہیں دے رہی. یہ آج ہندوستان کی بولی بول رہے ہیں، پاکستان کی بولی نہیں بول رہے. تو جناب اسپیکر میں اپنی بات ختم کر رہا ہوں. یہ ہائے بیٹا جناب اسپیکر میں عرض کروں گا انہوں نے نہیں ماننا، انہوں نے نہیں ماننا. سن لو جواب بنا کے کہہ رہا ہوں، انہوں نے Thank you, نہیں جی. Thank you. ماننا.